आओ मैं तुम्हें अली छोड़ने का अंजाम दिखाऊं। ठीक है, बड़ी जल्दी आखिरी कसीदा आए अंजाम देखें। हो गई बैयत, वहां भी एक ने इनकार किया। आराम से सुन लीजिएगा, मेरी तवक्को से ज्यादा दाद आप दे चुके। यहां फिर एक ने इनकार। अब यहां जिसने इनकार किया, मैंने पूरी तहकीक की है, हादसाती तौर पे नहीं उठा कि जज्बाती हो गया कि बंदा उठ गया, नहीं, मुकम्मल इसके पीछे एक प्लान था। क्या कहने आपके गदीर से लोग निकले, ये वहां गदीर पे नहीं बोला, ना ना ना, अब पूरी तहकीक है, वहां गदीर पे खड़ा नहीं हुआ। बैयत के वक्त भी ये नहीं खड़ा हुआ, कर चुका था बैयत, गया था ये अमीर के हाथ पे बैयत करने के लिए। पलट के जब वापस जा रहे हैं, अब जिनको अली बर्दाश्त नहीं था वो काफले से अलहदा हुए, एक दूसरे से कहने लगे अब क्या होगा, उसने तो वाजिब कर दिया, अब इबादत में अली आ गया, हमें वो मजहबी कबूल नहीं। जिसने हमारे बाप दादा मारे, उसे इबादत में ले आए। और क्या कहने तुम्हारे अली के मन करो, तुमने हमें इतना तो बता दिया, जो अली को छोड़ना चाहते हैं उसका कोई ना कोई अली ने मारा होगा। हम अली को ले आए, हम नहीं लाना चाहते। इन्होंने फहर कबीला का एक शख्स चुना, हारस उसका नाम था। सुनना बेशुमार से अगली बात सुनना जरा। हाँ, अब यहाँ बेशुमार तक रुक जाएंगे, मैं यहाँ रुक जाऊं तो मेरी कौम के बच्चों तक हकाई कौन पहुंचा। क्या कहने हमने बेशुमार तक नहीं रुकना, आओ इससे आगे चलें। इन्होंने इसका इंतखाब किया, इससे कहा कि देख सुन, हम सारे तेरे साथ हैं, काम करना है तूने एक, तू जा रसूल के पास, बिल्कुल खड़ा हो पहलू में खड़ा होके कहे कि मैं अली की विलायत को नहीं मानता। रसूल कहेगा क्यों नहीं मानता, वो तू कहना कि अगर अली वाजिब है, अल्लाह से कहे आसमान से पत्थर भेज। सुनना उसने कहा तो फिर अगर आ गया, उन्होंने कहा हम गारंटी देते अजाब नहीं आना। ना, बात बिल्कुल तारीखी बताने लगा, हम जमानत देते नहीं आएगा। उन्होंने कहा कैसे नहीं आएगा, उसने कहा हम मक्का में नबी के साथ हैं, मक्का से हमने दौर देखा है। मक्का में एक बहुत बड़ा सरदार था अबू जहल, उसने नबी से कहा था कि मैं तेरे अल्लाह को नहीं मानता, अगर हम काफिर इतने बुरे हैं तो अल्लाह से क्या आसमान से पत्थर नाजिल करके हमें मार। नबी ने मुंह आसमान की तरफ करके, मेरे अल्लाह ये अजाब मांग रहा है, फरमा इन कान युअज़्ज़िबुहुम व अंत फ़ीहिम, मैं वहां अजाब भेजूं जहां तू रहता हो। सारी जिंदगी अबू जहल इसी अकड़ में रहा कि उसने अजाब क्यों नहीं भेजा। नबी बार बार कहता रहा भेज दे, फरमाया इस एक अबू जहल के लिए मोहब्बत का पैमाना बदल दूं, मेयारे मोहब्बत तब्दील कर दूं, तुझे रहमत लिल आलमीन बना के भेजूं, फिर अजाब भी भेज दूं, भौंकने दे इसे, छोड़ता है मुझे छोड़ने दे, मुझे इससे ऐसे चाहिए भी नहीं, मैं मोहब्बत का पैमाना नहीं बदलूंगा। अबू जहल अजाब मांगता रहा, उसने नहीं भेजा, और उसने कानून बना दिया जहां मोहम्मद हो वहां अजाब नहीं आता। तू खड़ा हो नबी के पहलू में, तू कर अली की विलायत का इनकार, हमारी गारंटी है जहां मोहम्मद हो वहां अजाब नहीं आता, तेरे ऊपर अजाब आना ही नहीं है। जब तू बगैर अजाब के निकलेगा हम बाहर शोर कर देंगे, अली वाजिब ही नहीं है, अली वाजिब ही नहीं है, अली वाजिब ही नहीं है। इधर हारस को नबी के पहलू में खड़ा किया, इसने अली की विलायत का इनकार किया, आसमान से पत्थर आया, हारस के सर पे लगा, नबी ने मुंह आसमान की तरफ कर गया, मेरे अल्लाह अबू जहल पे नहीं भेजा, इस पे क्यों भेजा। फरमाया वो ला इलाहा का मुनकर था, ये अली वलीउल्लाह का मुनकर, इसे नहीं छोड़ना, अली का मुनकर नहीं छोड़ना, इसलिए कि अली ने मेरा कोई भी मुनकर नहीं छोड़ा।
علی نے مارے میرے دشمن، سألا سائل بعذاب واقع، ایک سوال کرنے والے نے سوال کیا، ہم نے عذاب واقع کر دیا۔ آیت کہتی ہے وہ عذاب جو ہم نے کافروں کے لیے تیار کر کے رکھا۔ آج کوئی مولوی جرأت تو کرے کہ حارث کو کسی گناہ کی وجہ سے عذاب آیا ہے، تو میں تمہارے سامنے نبی کی حدیث رکھوں گا کہ وقوف عرفات کرو تو پچھلے معاف ہو جاتے ہیں۔ یہ حج پر کیا تھا، پچھلے تو رہے کوئی نہیں۔ اس نے کہ آخری راز زیادہ سے زیادہ 3 نہیں تو 4 منٹ اور آپ کو سلام، زندگی باقی، ملاقات باقی۔ یہ جو حارث کے سر پہ پتھر لگا، زمین سے ابھر کے لگا، ہوا سے اڑتا اڑتا آ گیا، نبی نے اٹھا کے مارا، کہاں سے آیا تھا؟ عرش سے۔ عرش پہ پتھر کا کیا کام؟ آسمان سے پتھر کہاں سے؟ پتھر کا تعلق ہے جمادات سے، جمادات زمین کا حصہ ہے، آسمان پہ تو پتھر ہے ہی نہیں، کہاں سے آیا؟ آپ قرآن کی دہلیز پہ چلیں، میں نے قرآن سے پوچھا تو بتا یہ پتھر کہاں سے آیا تھا؟ قرآن کے دھیمے لہجے میں بات آئی، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، تمہیں یاد ہے ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا؟ جب ابرہا لشکر لے کے کعبہ گرانے کے لیے آیا تھا تو ہم نے چھوٹے چھوٹے ابابیلوں کے جھنڈ میں ان کی چونچ میں چھوٹے چھوٹے پتھر دے کے ایک ایک ہاتھی کے مقابلے میں بھیج دیا تھا، اور ہم نے ایک ایک ابابیل سے کہا تھا کہ ایک ایک ہاتھی کا نشانہ لینا، اور خدا کہتا ہے کہ ایک بھی ابابیل کا نشانہ خطا نہیں ہوا، اس لیے کہ انہیں ہم نے بھیجا تھا، اور جنہیں ہم بھیجے ان میں خطا ہوتی نہیں ہے، جنہیں ہم بھیجے ان میں غلطی ہوتی ہی نہیں ہے۔ ایک ایک ابابیل ایک ایک ہاتھی کا نشانہ لے رہا تھا۔ تفسیر امام رضا کا حوالہ، ایک ابابیل کے کان میں آگے جبریل نے اللہ کا حکم سنایا کہ پروردگار عالم کہہ رہا ہے تو نے اپنے حصے کا پتھر ہاتھی کو نہیں مارنا، فلاں غار کی کوہ میں جا کے بیٹھ جا، تیرے رزق کا بندوبست اللہ کرے گا، تیری سانسوں کی حفاظت اللہ کرے گا، تیرے رزق کی ذمہ داری اللہ کے ذمے ہے۔ معصوم فرماتے حکم پروردگار سن کے وہ ابابیل غار کی کوہ میں جا کے بیٹھ گیا۔ معصوم فرماتے جیسے اللہ نے اصحاب کہف کو زندہ رکھا تھا ویسے ہی اللہ نے اس پرندے کو زندہ رکھا، وہ اپنی چونچ میں پتھر لے کے وہیں بیٹھا، اگلی وحی کا انتظار کرتا رہا۔ اس کا رزق اللہ کے ذمے، اس کی سانسیں اللہ کے ذمے، اس کی زندگی اللہ کے ذمے۔ وہ آنکھیں کھول کے دیکھ رہا تھا، یا 3 مہینوں میں بدلے، مہینے سالوں میں بدلے۔ غدیر کا چوک آیا، علی کا منکر اٹھا، جبریل نے آ کے ابابیل سے کہا خدا کہہ رہا اپنے حصے کا پتھر نکال، حارث کے سر پہ مار۔